फैसलाबाद में ग्रीन फील्ड नया एयरपोर्ट मंसूबा, एयरपोर्ट डिजाइन मास्टर प्लान और फिजिबिलिटी के लिए पेशकश तलब। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने तारीख 23 अक्टूबर तक बढ़ा दी। नए एयरपोर्ट के लिए 2000 एकड़ जमीन दरकार होगी। ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट की तामीर से इजाफी मुसाफिर और कार्गो फ्लाइट्स की सहूलत मिलेगी। मजीद तफसील जानते हैं इमरान असलम से। जी इमरान। जिसको फैसलाबाद में नए एयरपोर्ट की तमीर का मंसूबा है, इसी वाले से पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानब से मास्टर प्लान, फिजिबिलिटी, कंसल्टेंसी की खिदमात की पेश तलबी की तारीख में 23 अक्टूबर तक तोसी कर दी गई है। जिससे कबल 2 अक्टूबर को पेशकश तलबी के हवाले से दरख्वास्त मजबूत थी। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उसके मुताबिक तमाम तर जो फर्म्स हैं दिलचस्पी के ख्वाहाम 23 अक्टूबर तक जो है वो डायरेक्टोरेट ऑफ HR में तमाम तर प्लानिंग डायरेक्टोरेट में दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। जबकि फैसलाबाद नए एयरपोर्ट की तमीर के हवाले से 2000 एकड़ जगह दरकार है और नए एयरपोर्ट के मनसूबा के हवाले से पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानब से तमाम वर्किंग शुरू की गई है। ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट की तमीर से इजाफी मुसाफिर फ्लाइट्स, कार्गो फ्लाइट्स उड़ान भर सकेंगी। अभी जो डेट्स है वो 2 अक्टूबर से उसी करते हुए 23 अक्टूबर तक कर दी गई है। तमाम दिलचस्पी के पाँच जितनी भी फर्म्स हैं वो 23 अक्टूबर तक जो शोबा प्लानिंग डायरेक्टोरेट पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी है वहाँ पर अपनी फिजिबिलिटी, मास्टर प्लानिंग, कंसल्टेंसी के हवाले से तमाम फिजिबिलिटी स्टडी दिलवा सकते हैं। बहुत शुक्रिया इमरान असलम आगाह करने के लिए। FBI ने टैक्स रिटर्न फॉर्म में असासों की मार्केट वैल्यू का कॉलम खत्म कर दिया है। टैक्स गुजारों का हुकूमत के मस्बत इकदाम का खैर मकदम। इकदाम टैक्स दहिंदगान के एतमाद को बहाल करेगा। ताजरों का कहना था कि फैसले से हुकूमत और कारोबारी तबके में ताल्लुकात बेहतर होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इजाफी कॉलम शामिल करने का नोटिस लिया था। मज़ीद जानते हैं फजील अहमद से। जी बिल्कुल, टैक्स गुजारों के लिए बड़ी खुशखबरी है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से नोटिस लिया गया था कि जो फाइल रिटर्न है उसके फॉर्म के अंदर जो इजाफी कॉलम था जायदादों की मार्केट वैल्यू का, उसको निकाल दिया गया है और इस पर FBR की जानिब से बाकायदा तौर पर इस फॉर्म में जो कॉलम था इजाफी उसको ख़त्म कर दिया गया है। ताजरों का इस हवाले से क्या कहना है? हुकूमत की जानिब से जो ये इकदाम उठाया गया है इस हवाले से शेख साहब बताइएगा, क्या कहेंगे? इस इकदाम को किस तरह से देखते हैं ताजरों के लिए, कारोबारी तबके के लिए और जो फाइल रिटर्न करते थे टैक्स पेयर्स उनके लिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि देखा जा रहा था, किसी के पास 30 साल पुरानी प्रॉपर्टी है, किसी के पास 40 साल पुरानी प्रॉपर्टी है। अब उसको ये तयन करना मुश्किल था कि अब उसकी क्या वैल्यू हम वहाँ पर लिख के दें। तो इस हवाले से मैं कहता हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर ख़जाना ने जो फ़ैसला किया हम उसका खैर मकदम करते हैं कि उस कॉलम को इन्होंने ख़त्म कर दिया है। तो इस हवाले से मैं कहता हूँ कि ताजर बरादरी को और मिल ऑनर्स को इनको फैसिलिटेट करना चाहिए ताकि एक खुशगवार माहौल यहाँ पर नज़र आए, ताकि एक अच्छे माहौल में कारोबार हो सके। तो मैं कहता हूँ कि ये वज़ीर आज़म का अच्छा फ़ैसला है और अहसन इक़दाम है, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। FBI ने इनवॉइसिंग सिस्टम की डेडलाइन बढ़ा दी। कॉर्पोरेट सेक्टर और इंपोर्टर्स को 15 अक्टूबर तक रजिस्ट्रेशन करवाने की मोहलत। रजिस्टर न होने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। तफसीला जानते हैं उमैर असमत से। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से जो कारोबारी अफराद सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड हैं उनके शफाफियत लाने के लिए उनको अपना जो इनवॉइसिंग सिस्टम है वो FBR के साथ मुंसलिक या इंटीग्रेट करने के अहकाम जारी किए गए थे और इस हवाले से डेडलाइन ख़त्म भी हो गई थी और FBR की जानिब से नोटिस भी जारी किए गए थे। ताहम अब कारोबारी तबके के मुतालबे पर FBR ने डेडलाइन में एक बार फिर इजाफा कर दिया है और जो बड़ी कंपनियां हैं या बड़े कारोबारी अफराद हैं उनको 15 अक्टूबर तक का वक्त दे दिया गया है कि वो 15 अक्टूबर तक FBR के साथ अपने सिस्टम को मुंसलिक कर लें और 1 नवंबर तक उसको एक्टिव कर लें मुकम्मल तौर पर। इसी तरह इंपोर्टर्स को भी 15 अक्टूबर तक का वक्त दे दिया गया है कि वो 15 अक्टूबर तक FBR के ऑनलाइन सिस्टम के साथ इंटीग्रेट हों और 1 नवंबर से वो मुकम्मल तौर पर फ़ाल हों। FBR हुकाम के मुताबिक जो लोग सिस्टम इंटीग्रेट नहीं करेंगे तो फिर उनके खिलाफ FBR कानूनी कार्रवाई करेगा। जी बहुत शुक्रिया आपका। ज्वेलर्स को टैक्स नेट में लाना FBR के लिए बड़ा चैलेंज। मुल्क भर के 20,000 से ज़ायद सोने के ताजिर टैक्स नेट से बाहर। 35,000 रजिस्टर्ड में से सिर्फ 15,000 ने इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवाई। 14,000 ताजिर ताहाल रिटर्न जमा नहीं करा सके। 6,000 गोल्ड ट्रेडर्स ने सिफर इनकम रिटर्न फाइल की। इस पर मज़ीद बात करेंगे, शहजाद खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी शहजाद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, मुल्क भर में सिर्फ 35,000 गोल्ड ट्रेडर्स FBR में रजिस्टर होने का इंकशाफ हुआ है और इन 35,000 गोल्ड ज्वेलर में से
اب تک صرف 15,000 نے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروائی ہے اور 14,000 کی جانب سے تاحال انکم ٹیکس ریٹرن فائل ہی نہیں کی گئی، جبکہ 6,000 گولڈ جیولرز نے انکم ٹیکس ریٹرن صفر فائل کی ہے اور ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ 20,000 سے زائد گولڈ جیولرز ابھی بھی ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں اور ان گولڈ جیولرز کو ٹیکس نیٹ میں لانا FBR کے لیے بڑا چیلنج بن کر سامنے آ رہا ہے۔ جی بہت شکریہ شہزاد خان آگاہ کرنے کے لیے۔ پاک بھارت ہائی وولٹیج ٹاکرا کل ہوگا۔ ایشیا کپ کے 41 سال کی تاریخ میں پہلی بار ہوگا پاک بھارت فائنل۔ گرین شرٹس آج ٹریننگ سیشن کریں گے۔ فیصل آباد کے کرکٹ شائقین کو میچ کا بے صبری سے انتظار ہے۔ تفصیلات جانیں گے ارسلان درانی سے۔ جی ارسلان بتائیے گا۔ ایشیا کپ کا سب سے بڑا مقابلہ فائنل میں پاکستان اور بھارت ہوں گے آمنے سامنے۔ فیصل آباد کے جو کرکٹ شائقین ہیں انہوں نے پاکستان کی جیت کی امید لگائی ہے، کسی کو فخر زمان سے امیدیں ہیں تو کوئی حارث رؤوف پر کیا کہنا چاہیں گے پاکستان ٹیم کو کل کیا کرنا ہے اگر جیتنا ہے تو فائنل مارک ہے؟ میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ کل ٹاس جیتنا ہے، ٹاس جیت کے پہلے فیلڈنگ کرنی ہے۔ ابھیشیک شرما کی پہلے یا دوسرے اوور میں وکٹ چٹکانی ہے، شاہین شافریدی کو ان کی وکٹ لینی پڑے گی اور یہاں پہ جو سلمان علی آغا ہے ان کو اپنا بہترین دینا پڑے گا۔ اور بھی شائقین مردم سے بات کرتے ہیں، آپ بتاؤ جی ابرار احمد کو کیا مشورہ دیں گے؟ ابرار احمد ہاں کیا بات ہے۔ اور لڑکوں سے بات کرتے ہیں، آپ بتائیے گا کہ پاکستان کی بالنگ جو منفی تلی رہی ہے لیکن بیٹنگ میں مسئلہ ہے، تو اگر فائنل جیتنا ہے تو پاکستان کو کس اسٹریٹجی کے ساتھ بیٹنگ میں جانا ہوگا؟ پاکستان کو اسٹریٹجی کے ساتھ ہی بیٹنگ میں جانا ہوگا کہ بس جو صاحبزادہ فرحان ہے وہ اپنی فارم میں ذرا جان پکڑے اور صاحب ایوب سے میں ہاتھ جوڑتا ہوں کہ سائم صاحب کچھ چھکے چوکے اپنی ارسلان درانی میں آگاہ کرے تو بہت شکریہ آپ کا۔ شائقین کا مزید کیا کہنے اس والے سے آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کا میچ ہے، ہمیں پاکستان سے بہت زیادہ امیدیں ہیں کہ پاکستان ٹیم بہت اچھا کھیلے گی اور ایشیا کپ ضرور جیتے گی۔ کل پاکستان اور انڈیا کا فائنل میچ ہے، انشاءاللہ پاکستان ضرور جیتے گا، بہت اچھی بیٹنگ کرے گا، بالنگ کرے گا اور انشاءاللہ پاکستان ایشیا کپ جیت کر ہی آئے گا۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں پاکستان اور انڈیا کا فائنل میچ ہے اور ہماری ساری دعائیں پاکستان کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ پاکستان بہت اچھی بیٹنگ بھی کرے گا اور بالنگ بھی کرے گا اور جیتے گا بھی۔ میرا فیوریٹ جنگ میں وکلاء اور انتظامیہ کے تنازع نے سرکاری دفاتر کو تالا لگوا دیے۔ عدالتی کارروائی کے بائیکاٹ سے 300 سے زائد سیشن اور 900 سول کیسز التوا کا شکار۔ ایپکا کی کال پر ریونیو عدالتیں اور ڈپٹی کمشنر آفس بھی بند۔ وکلاء کی گرفتاری پر پنجاب بار کونسل کے رکن کی مذمت، پولیس نے کسی گرفتاری کی تصدیق نہ کی۔ ممکنہ احتجاج کے پیش نظر DC اور DPO آفس کے باہر سیکیورٹی سخت کر دی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں ویس خان سے۔ جی ویس بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ انتظامیہ اور وکلاء کے مابین تنازع جو ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے۔ ایک جانب تو وکلاء کی جانب سے عدالتی عمل کا بائیکاٹ کیا گیا، جبکہ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر آفس میں بھی ملازمین کی جانب سے ہڑتال کرتے ہوئے احتجاجی دھرنا دیا گیا، جس موقع پر دفاتر کی تالہ بندی بھی کی گئی، جس سے جو ہے تمام تر عدالتی اور دفتری امور جو ہے شدید حد تک متاثر ہوئے ہیں۔ اسی کے علاوہ جو ہے وہ عدالتوں کی بائیکاٹ کے باعث جو ہے وہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے علاوہ تحصیل بار شورکوٹ، تحصیل بار احمد پور سیال کی جانب سے بھی ہڑتال کی گئی، جس کے باعث 300 سے زائد سیشن کیسز اور 900 کے قریب جو ہے سول کیسز جو شدید حد تک متاثر ہوئے ہیں، جبکہ دور دراز سے آنے والے سائلین کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اسی کے علاوہ جو ہے وہ عدالتی جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر آفس میں بھی جو ہے وہ احتجاجی دھرنا دیا گیا، جس میں جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ، میونسپل کمیٹی، ستھرا پنجاب سمیت دیگر جو ہے ذیلی محکموں کے اور افراد جو ہے ان کی جانب سے بھی شرکت کی گئی اور ریونیو عدالتوں کے اندر بھی کیسز کی سماعت جو ہے ممکن نہیں ہو پائی ہے۔ اس صورتحال کے بعد جو ہے وہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے پولیس پر جو ہے وہ وکلاء کے گرفتاری کے الزام بھی جو ہے وہ عائد کیا گیا ہے۔ کے مطابق جو ہے وہ 3 سے زائد جو ہے وکلاء کو گرفتار کیا گیا تھا۔ پولیس کی جانب سے ان گرفتاریوں کی باقاعدہ طور پر جو ہے وہ تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ جہاں اس صورتحال جو ہے وہ کشیدگی جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ کمشنر آفس، DPO آفس کے باہر جو ہے پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی ہے۔ اینٹی رائٹ فورسز کے علاوہ جو ہے وہ پیرا فورسز کے افراد بھی جو ڈیوٹی پر تعینات کیے گئے، جبکہ جو ہے وہ پریزن وین بھی جہاں پر جو ہے موجود رہی اور اس صورتحال سے جو ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ تمام تر جو دفاتری امور ہے، عدالتی امور میں متاثر ہونے کے علاوہ جو ہے سائلین کو جو ہے خاصی حد تک مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی بہت شکریہ ویس خان، ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ لاہور ہائی کورٹ نے نیٹ فلکس، ایمیزون اور پرائم ویڈیو کی ریگولیشن سے متعلق درخواست خارج کر دی ہے۔ قانون سنیما میں چلنے والی فلموں تک محدود موشن پکچر آرڈیننس 1979 کا اطلاق ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر نہیں ہوتا۔ عدالت نے 20 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ مزید جانتے ہیں ملک اشرف سے۔ جی بتائیے گا۔
रब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं रेगुलेशन से मुतालिक दरख्वास्त खारिज हो गई है। जहांगीर मलिक अशरफ बताएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास। जी बिल्कुल, ये लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस राहिल कामरान शेख हैं जिन्होंने एक प्राइवेट कंपनी की दरखास्त खारिज करते हुए 20 सफ़हात का तहरीरी फैसला जारी किया है। पंजाब हुकूमत की जानिब से असिस्टेंट एडवोकेट जनरल मोहम्मद उस्मान खान पेश हुए थे जिन्होंने इस दरखास्त की मुखालफत की थी। जो तहरीरी फैसला जारी किया गया है उसमें कहा गया है कि जो मोशन पिक्चर्स ऑर्डिनेंस 1979 है वो डिजिटल दौर से पहले बनाया गया था और ये सिर्फ सिनेमा में चलने वाले फिल्मों के हवाले से है। इस कानून का मकसद अवाम को साफ सुथरा मवाद फराहम करने के लिए फिल्मों को सिनेमा स्क्रीन पर रिलीज होने से कबल कंट्रोल करना था। इस वक्त सोशल मीडिया या इस नोयत के स्ट्रीमिंग वेबसाइट जो है वो मौजूद हैं। मजीद इसमें यह भी कहा गया है कि लिहाजा ये ऑर्डिनेंस इन पर लागू नहीं होता। अदालत ने करार दिया कि 18वीं तरमीम के बाद सेंसर बोर्ड का मामला जो है वो सूबों के दायरा इख्तियार में आ चुका है और हर सूबे ने अपना मोशन पिक्चर्स एक्ट बना रखा है। सूबों ने तरमीम के बाद टीवी ड्रामों और स्टेज ड्रामों को भी इस कानून में शामिल कर लिया है। ताहम किसी सूबे ने सोशल मीडिया स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स को इसके तहत रेगुलेट करने का कोई कानून नहीं बनाया। तो लाहौर हाई कोर्ट ने नेटफ्लिक्स, अमेजोन और प्राइम वीडियोस के मतलब दीगी दरख्वास्त जो है उसको खारिज कर दिया गया है। मलिक अशरफ हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आरपीओ फैसलाबाद का क्रिप्टो नाअहल पुलिस अफसरान के खिलाफ बड़ा एक्शन। एसएचओ सदर जड़ावाला इंस्पेक्टर आसिम, एसएचओ सिटी गोजरा इंस्पेक्टर मोहम्मद सरफराज और एसएचओ सिटी तोबा मोहम्मद नदीम मुअत्तल कर दिए गए। तफसीला जानेंगे तो ये मकबूल से। जी तैयब आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, जिसमें पुलिस अफसर फैसलाबाद शाह अख्तर की जानिब से क्रिप्ट नाअहल और इस तरह से तजावत करने पुलिस अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए एसएचओ सदर जड़ावाला इंस्पेक्टर आसम महेश, एसएचओ सिटी गोजरा इंस्पेक्टर मोहम्मद सरफराज और एसएचओ सिटी तोबा दहसी सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नदीम को न सिर्फ मुलतवी किया गया है बल्कि मोहम्मद नदीम को ओहदे से तनजरी करते हुए एएसआई भी बना दिया गया है। इसी तरह फैसलाबाद ट्रैफिक पुलिस के एएसआई मोहम्मद अमीन को भी मुअत्तल कर दिया गया है। आगे निशान असली का कहना था बदइनवानी नाअहली हर दिन बर्दाश्त नहीं की जाएगी, फर्शनाक अफराद की हौसला अफजाई जबकि खिलाफ को कभी से कभी महकमाना सजा का सामना करना पड़ेगा। जी बहुत शुक्रिया तैयब आपका। फैसलाबाद समेत 14 अजला के वाटर सप्लाई और सीवरेज मास्टर प्लान की तश्कील का फैसला। महकमे हाउसिंग और लोकल गवर्नमेंट के इश्तराक से 6 माह में मास्टर प्लान मुकम्मल किए जाएंगे। तफसीला जानेंगे वकास अहमद से। हाउसिंग डिपार्टमेंट पंजाब की जानिब से वासा फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ अजला में मौजूद वासा की कैपेसिटी बिल्डिंग के साथ साथ वाटर सप्लाई और सीवरेज कनेक्शन के हवाले से मास्टर प्लान तरतीब देने का फैसला जो है वो किया गया है। इस हवाले से महकमा हाउसिंग और लोकल गवर्नमेंट के इश्तराक से 6 माह में मास्टर प्लान मुकम्मल करने के अहकाम जो हैं वो जारी किए गए हैं। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुमीन मैंगल की जानिब से वासाज के एमडीज को न सिर्फ खातर अरसाल किया गया बल्कि मुतल्लिका एमडी जो है वो अपने वासा का फोकल पर्सन भी मुकर्रर किया गया है। इस हवाले से अगर ख़ास तौर पर बात की जाए तो हाल और मुस्तकबिल के तनाज़र में, जबकि इसके साथ साथ महकमाना मौसमियाती तब्दीलियों के तनाज़र में जो है शहर में वाटर सप्लाई और सीवरेज सिस्टम के हवाले से मास्टर प्लान तरतीब दिया जाएगा, जिसमें असेसमेंट भी की जाएगी पहले से मौजूद तमाम तर सीवरेज सिस्टम की और वाटर सप्लाई सिस्टम की, जबकि नए इलाके जो शामिल किए जाना ज़रूरी हैं उस हवाले से और नए इलाकों से किस तरह से बिलों की रिकवरी जो है वो मुमकिन बनाई जा सकेगी ताकि अदारों की सस्टेनेबिलिटी जो है वो ऑन सोर्सेज पर हो सके। इस हवाले से बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। रेहान नसीम भराड़ा की सदारत में फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास मुख्तलिफ शोबाजात की कारकर्दगी का जायजा लिया गया और कारोबारी तबके को दरपेश मसाइल पर गौर किया गया। मजीद जानते हैं मोहम्मद अली से। जी बिल्कुल, फैसलाबाद ऐवान सनत व तजारत की जो एग्जेक्टिव बॉडी है, एग्जेक्टिव कमेटी है, उसका इजलास हुआ है जिसकी सदारत सदर रेहान नसीम भराड़ा और सीनियर नायब सदर कैसर शम्स गुच्छा ने की है। और इस मौका पर जो एग्जेक्टिव कमेटी के तमाम मेंबरान हैं वो इसमें शरीक हुए हैं और जो मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं वो ज़ेरे बहस आए हैं और पूरी जो जायज़ा लिया गया है अपनी एक
कारकर्दगी का और जो माहाना कारकर्दगी है اس کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور جو ایگزیکٹو باڈی کے ممبران ہیں انہوں نے اپنے جو شکوک و شبہات ہیں، دیگر معاملات ہیں وہ بھی ڈسکس کیے ہیں. جو مسائل درپیش تھے ان کو وہ بھی زیر بحث آئے ہیں، جن پر جو متعلقہ عہدے داران ہیں انہوں نے فی الفور جو اس کے حل کی یقین دہانی بھی کروائی ہے. ساتھ میں اس موقع پر یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ جو فی الوقت عہدے داران ہیں، ابھی تینوں جو اہم اوپر عہدے داران ہیں، ریحان نسیم بڑارہ ہیں، ساتھ میں کیسر شمس گچھا ہیں، شاہد ممتاز باجوہ ہیں. اس کے بعد اے جی ایم بھی آ رہی ہے، تو اوپر والے جو 3 عہدے داران ہیں وہ تبدیل کر دیے جائیں گے. ان کی صدارت. بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا 29 ستمبر کو فیصل آباد کا متوقع دورہ، محکمہ صحت کے تمام ملازمین کی چھٹی منسوخ. تفصیلات جانتے ہیں عزادار حسین سے. جی بتائیے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز 29 ستمبر کو فیصل آباد کا متوقع دورہ کریں گی، اور ایسے میں چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ کی جانب سے محکمہ صحت میں تعینات تمام ملازمین کی چھٹیوں پر ہر قسم کی پابندی عائد کر دی گئی ہے، اور اس سلسلے میں چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ کی جانب سے باقاعدہ طور پہ نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور اس کا اطلاق تمام ہسپتالوں پر ہوگا. جو ملازمین ہیں وہ چھٹی نہیں کر سکیں گے. کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ملازمین کو جو ہے وہ متعلقہ سربراہ سے چھٹی لینا ضروری ہوگی، اور اس سے متعلق معلومات جو ہے وہ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ کے نوٹس میں لانا ضروری ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ملازمین جب تک وزیر اعلیٰ پنجاب فیصل آباد سے روانہ نہیں ہو جاتی تب تک ملازمین جو ہے وہ ڈیوٹی پر موجود رہیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جاری کردہ نوٹیفکیشن میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مریم نواز ہیلتھ کلینک سمیت دیگر تمام علاج گاہیں جن کا دورانیہ صبح 8 بجے سے لے کر دوپہر 2 بجے تک ہے، اور دوپہر 2 بجے کے بعد ایسی علاج گاہیں بند ہو جاتی ہیں، تو وہ علاج گاہیں بھی بند نہیں ہوں گی، اور دوپہر 2 بجے کے بعد بھی کھلی رہیں گی. جب تک وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز فیصل آباد سے روانہ نہیں ہو جاتی تب تک تمام علاج گاہیں جو ہیں وہ کھلی رہیں گی. جی بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کے دورہ فیصل آباد کی تیاریاں اور اس پر شہر کو چمکانے کی مہم تیز. وزیر اعلیٰ کے متوقع دورے کے پیش نظر تیاریاں حتمی مراحل میں داخل. شہر کی صفائی ستھرائی کے لیے کیئر سروسز کنسورشیم کے 6000 ورکرز فیلڈ میں سرگرم عمل. تحصیل صدر کے علاقوں میں بھی صفائی کا کام جاری. مزید جانتے ہیں ویس علی سے. جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی آمد سے قبل جو ہے وہ کیئر سروسز کمپنی کی جانب سے ترجیحی بنیادوں پر صفائی ستھرائی کے جو ہے وہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور ستھرا پنجاب منصوبہ کے تحت شہر بھر کو صاف ستھرا رکھنے کے حوالے سے جو ہے وہ اقدامات جاری ہیں. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ جو ہیں وہ مینیجر آپریشن میاں میر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. اچھا میاں صاحب، ہمیں بتائیے گا کہ کس طرح کے جو ہے وہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور سی ایم پنجاب بھی فیصل آباد تشریف لا رہی ہیں، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی بالکل، جیسے کہ پتہ ہے کہ سی ایم پنجاب جو ہیں وہ فیصل آباد تشریف لا رہی ہیں، اور یہ جو پروجیکٹ ہے ہمارا ستھرا پنجاب ہے، یہ انہی کا انیشیٹو ہے جس کے تحت ہم فیصل آباد کو صاف رکھنے کے لیے، صاف کرنے کے لیے 6000 سے زیادہ جو ہے وہ ورکر ڈپلائی کیے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے روڈ کو کلین کرنے کے لیے مکینیکل سویپنگ، مکینیکل واشنگ جو ہے وہ جاری ہے، اور اس کے ساتھ باقی چھوٹی مشینری جو ہے وہ اپنے تمام روٹس، جتنے بھی مین روٹس ہیں ہمارے، سمندری روڈ ہے ہمارا، ایکسپریس وے ہے، ایکسپیکٹڈ جو بھی روٹس ہیں وہ تمام پہ ہم نے ورکرز ڈپلائی کیے ہوئے ہیں. ہماری مینجمنٹ جو ہے وہ اس کو چیک کر رہی ہے تاکہ کسی طرح کا کوئی بھی کوتاہی نہ ہو، اور ہم ایک صاف ستھرا ماحول جو سی ایم صاحبہ کا ویژن تھا اس کے مطابق ہی ان کو ماحول جو ہے وہ پرووائڈ کر سکے. جی بالکل، کیئر سروسز کمپنی کے 6000 ملازمین کی جانب سے فیصل آباد کی اہم شاہراہوں کو صاف کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور ستھرا پنجاب منصوبہ کے تحت فیصل آباد شہر کو مزید خوبصورت اور صاف ستھرا بنانے کے حوالے سے کیئر کمپنی سروسز کی جانب سے جو ہے وہ عزم کا اظہار کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا. فیصل آباد الامین قرآن اکیڈمی اینڈ اسکول سسٹم کی جانب سے مقابلہ حمد و نعت کا انعقاد کیا گیا. تفصیلات جانتے ہیں عمران شاہ سے. جی بالکل، الامین قرآن اکیڈمی اور اسکول سسٹم میں آج خصوصی طور پر محفل حمد و نعت اور یہاں پر مقابلہ جات جو ہے کوئی وہ کروائے گئے ہیں، جس میں خصوصی طور پر رانا شہریار احمد کی جانب سے جو ہے وہ شرکت کی گئی. ہمارے ساتھ بھی موجود ہیں. جی رانا صاحب، کیا کہیں گے اس حوالے سے آج خصوصی طور پر شرکت کی گئی اور بچوں میں انعامات جو ہے وہ تقسیم کیے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو ہے یہاں پہ قصیدے پڑھے گئے، تو یہ ایک جذبہ اور یہ حب الوطنی اور یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے بہت خوشی محسوس ہوئی کہ جو یہ ادارہ ہے، یہ ادارہ کولیبوریشن کے ساتھ چل رہا ہے، ادارہ اقراء تعلیم القرآن کے ساتھ جو میری والدہ صاحبہ رن کر رہی ہیں. تو اس ادارے میں آج جس طرح چھوٹے چھوٹے بچوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر روشنی ڈالی، تو ایک روح پرور جو مناظر تھے اور وہ دیکھتے ہوئے بڑی خوشی جو ہے محسوس ہوئی. بہت شکریہ آپ کا.
सुपीरियर कॉलेज सिटी कैंपस फैसलाबाद में पेरेंट टीचर मीटिंग का इनेकाद फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के फर्स्ट टर्म इम्तहानात के नताइज वालिदैन से शेयर किए गए। डायरेक्टर सुपीरियर कॉलेज सिटी कैंपस जाहिद भट्ट, प्रिंसिपल उस्मान वली, वाइस प्रिंसिपल साजिद अली और दीगर असातिज़ा ने वालिदैन से बच्चों की तालीमी कारकर्दगी बारे पूछा। मज़ीद जानते हैं जहांगीर अशरफ से। जी, सुपीरियर कॉलेज सिटी कैंपस फैसलाबाद में आज पेरेंट टीचर मीटिंग का इनेकाद किया गया ताकि बच्चों के जो अभी तक की कारकर्दगी है उसको पेरेंट्स के साथ शेयर किया जाए और उनकी बेहतरी के लिए इक़दाम उठाए जाएँ। इस हवाले से डायरेक्टर सुपीरियर कॉलेज सिटी कैंपस जाहिद भट्ट भी मौजूद हैं, उससे बात करते हैं। सर, क्या कहते हैं, कितना ज़रूरी होता है कि बच्चों की कारकर्दगी वक्तन फ़वक्तन उनके पेरेंट्स के साथ डिस्कस की जाए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों की कारकर्दगी को उनके पेरेंट्स के साथ शेयर किया जाए। आज सुपीरियर कॉलेज सिटी कैंपस में वो बच्चे जो फर्स्ट ईयर में ख़ासकर जिन्होंने एडमिशन लिया था उनका हमने एक जो है वो टेस्ट ले लिया, फर्स्ट स्टैंडअप जिसको, तो माशाल्लाह मुझे देखकर बड़ी खुशी हुई कि टर्नओवर जो पेरेंट्स का था ये रिफ्लेक्ट करता है कि हमारी सोसाइटी के ट्रेंड को, कि पेरेंट्स स्टार्ट टेकिंग इंटरेस्ट इन स्टडीज़ एंड द फ्यूचर कंसर्न अबाउट देयर किड्स, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। क्योंकि अब जिस तरीके से हालात चेंज हो रहे हैं और जिस तरीके से मीडिया जो है वो और मोबाइल फ़ोन और कंप्यूटर और इंटरनेट बच्चों की ज़िंदगी में आ गया है, तो मुझे देखकर बड़ी खुशी हुई कि मुझे लगता है कि शायद पेरेंट्स भी फ्रंट फुट पे आ गए हैं कि अपने बच्चों की एजुकेशन को, मामलात को अपने उनके साथी के साथ शेयर करने के लिए इतनी तादाद में जो है वो लोग कॉलेज में आए हैं। बिल्कुल यकीनी तौर पर बच्चों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए पेरेंट टीचर मीटिंग का इनेकाद बहुत ज़रूरी है ताकि बच्चों की कारकर्दगी को डिस्कस किया जाए और उसकी बेहतरी की तजावीज़ सामने आ सकें। जी, बहुत शुक्रिया जहांगीर अशरफ आगाह करने के लिए।